बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बेलाग में हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर इरफान। साने मच में शहीद होने वाले मज़दूर जिनके लवाहिकीन गुज़श्ता कई दिनों से धरना दिए मच में बैठे हुए हैं, हमारी तमाम तर हमदर्दियाँ उनके साथ हैं। और उस वाक़े के असरात और उस साने के असरात से पूरा पाकिस्तान अफसरदा है, तमाम लोग परेशान हैं, चाहे वो हुकूमती शख्सियात हों, अपोजिशन हो, उलमाए कराम हों, मीडिया हो या इंटेलेक्चुअल्स हों, सब के सब साने मच की शदीद अल्फाज में मज़म्मत कर रहे हैं। इस अफसोसनाक साने के पीछे की ज़िम्मेदारी दाइश ने कबूल की, जो कि कलअदम तंजीम है। और ये तमाम तर चीज़ें वाज़े हो चुकी हैं कि दाइश एक ऐसा दहशतगर्द गिरोह है जिसको हिंदुस्तानी खुफिया एजेंसी रा और दीगर इंटरनेशनल होस्टाइल एजेंसीज़ पाकिस्तानियों का खून बहाने के लिए इस्तेमाल कर रही हैं। और इस तमाम तर जो उनकी कोशिश है वो सिर्फ ये है कि पाकिस्तान में गैर यकीनी की सूरत हाल बढ़े, यहाँ अमन व अमान की सूरत हाल ख़राब हो, यहाँ अफरा तफरी बढ़े और इस तरह के मसाइल जन्म लें जिससे पाकिस्तान के जो मसाइल हैं उनमें इजाफ़ा हो। हमें इस पूरे सूरत हाल को बड़ा बारीक बीनी से देखने की ज़रूरत है। मीडिया पे टॉक शोज़ हो रहे हैं, बातें हो रही हैं कि और इस वाक़े के हवाले से मुख्तलिफ़ तरह के ओपिनियंस और राय इस्तेमाल की जा रही हैं। हुकूमत अपने तरीके से इस मामले को टैकल करना चाह रही है, अपोजिशन जमातें इसे अपने अंदाज में पेश कर रही हैं। और धरने के जो शुरका हैं उनका मौक़िफ़ अपना है, उनके कुछ मुतालबात हैं जो 10 नकात पे मुश्तमिल हैं, जो यकीनी तौर पे हुकूमत के पास आ चुके हैं। वज़ीर आला जाम कमाल वहाँ गए, उन्होंने वहाँ जाके बात की, उनके साथ उनकी काबीना के दिगर अरकान मौजूद थे जिनमें बुशरा रिंद थी, वहाँ के होम मिनिस्टर थे और दिगर लोग उस CM साहब के साथ वहाँ जाके बात की। और उससे पहले शेख रशीद साहब वहाँ गए, वफाकी वज़ीर दाखिला, लेकिन तमाम तर जो मुज़ाकरात थे वो ताहाल नाकाम हो रहे हैं। गो के इतलात ये हैं कि कुछ मुतालबात जो धरने के शुरका के हैं वो मान लिए गए हैं, लेकिन इसके बावजूद अभी तक ये धरना जारी है। हम इस हवाले से जानेंगे, हमारे साथ एक शॉर्ट सा ब्रेक लेंगे और जब ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो हमारे पास हुकूमती नुमाइंदे होंगे बलूचिस्तान की जनाब मैडम बुशरा रिंद जो कि पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए इत्तलाहात हैं। उनसे जानेंगे कि हुकूमती इक़दामात क्या हैं, धरने के जो शुरका हैं उनके मुतालबात क्या हैं और किस अंदाज़ में आप इन सारी चीज़ों को बेहतर करके इस वक्त जो एक परेशान कुन सूरत हाल है इससे कैसे बाहर निकला जाएगा। एक शॉर्ट से ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हमारे साथ रहिएगा। हमारे साथ मौजूद हैं बुशरा रिंद जो कि पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए इत्तलाहात बलूचिस्तान हैं। उनसे जानते हैं कि मच धरना इस वक्त वो किस फेज़ में है, क्योंकि ये ख़ुद भी गई और वज़ीर आला बलूचिस्तान जब पाकिस्तान पहुँचे तो उनके साथ बुशरा रिंद उस डेलीगेशन में मौजूद थी जिन्होंने धरना मुज़ाहिरीन से मुज़ाकरात किए। मैडम, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले आपसे मैं ये जानना चाहूँगा कि वहाँ क्या सूरत हाल रही और इस वक्त क्या फेज़ है, क्योंकि जो धरना मुज़ाहिरीन है वो इस पे बाज़िद हैं कि जब तक प्राइम मिनिस्टर वहाँ नहीं आ जाते हम अपना धरना ख़त्म नहीं करेंगे। तो गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान इस हवाले से क्या कर रही है, उनके जो मुतालबात थे उनमें से किस किस मुतालबे को इस वक्त तक मंजूर किया गया है और आप क्या समझती हैं कि कब तक ये मुमकिन है कि जो शुहदा हैं उनकी तदफीन हो सकेगी? डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, ये मैं कहती हूँ इशू बिल्कुल बहुत तकलीफदेह ट्रेजेडी थी जो बलूचिस्तान के ऊपर गुजरी, बल्कि पाकिस्तान के लोगों पे जी। और हम सब इनके दर्द में बराबर के शरीक हैं। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि मतलब इतने रिस्पेक्टेबल लोग इनके पास गए हैं, इतने लोगों ने जाकर 10 वर्दा गुजारिश की जिसमें मैं भी शामिल थी कि मैंने एक औरत होने का वास्ता भी उनको दिया कि आप बिल्कुल धरने में बैठे रहें, आपके मुतालबात सर आंखों पे, CM साहब इधर है मौजूद है आपके मुतालबात सुनने के लिए, लेकिन तदफीन करा दे। क्योंकि ये देखें कि इस्लामी एक अमल है जिसका हमें अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म है और हम सिर्फ इस चीज पे उनको फोर्स कर रहे थे कि आप सिर्फ तदफीन करें, या जो इवन डिमांड फॉर द कैश था वो भी हम देने को तैयार थे कि आप थोड़ी ले लें, लेकिन बाकी चीजें आप थोड़ा सा तो सब्र करें। लेकिन वो बजट थे कि जी इमरान खान साहब आएंगे, जबकि हमने उनको ये भी समझाया कि देखिए 18वीं तरमीम के बाद सुबह खुद मुख्तियार है, CM साहब के पास सारी पावर्स हैं, वो जो आप चाहते हैं आपकी डिमांड्स वो पूरी करेंगे, बल्कि प्राइम मिनिस्टर साहब आके भी जो भी आपकी रिक्वायरमेंट्स होंगी, जो भी आपकी डिमांड्स होंगी वो CM साहब को ही बताएंगे। तो आप लोग कम से कम इस चीज को समझने की कोशिश करें। लेकिन ये है कि वाकई कुछ शहर पसंद अनासर उनके साथ उनको अच्छा मैडम, एक चीज़ मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आपके जो मिनिस्टर हैं अब्दुल खालिक हज़ारा, उनकी एक स्टेटमेंट गर्दिश कर रही है कि वो कह रहे हैं कि जो लवाहिकीन हैं जिनके बच्चे शहीद हुए हुए हैं उनके मुतालबात अलग हैं और जो धरना दिए चंद लोग बैठे हैं उनका मुतालबा अलग है। इसमें कोई हकीकत है? एग्जैक्टली, बिल्कुल सही बात है। क्योंकि देखिए लवाहिकीन तो बहुत ही गरीब और मिस्कीन लोग हैं, उनको तो इस वक्त सिवाय इंसाफ चाहिए और वो तकसीम के चक्कर में है। और
कुर्बानी को भी राजी थे, लेकिन कुछ लोग जो अपनी दुकानदारी चमकाना चाह रहे हैं, इस वक्त सियासत खेलना चाह रहे हैं, तो वो लाशों की सियासत करें और इस तरह इस इशू को बहुत बढ़ा दिया उन्होंने। तो अफसोस की बात ये है कि हमें कम से कम जो शहीद हुए हैं उनकी लाशों पे सियासत करने का कोई वो नहीं है। अभी मैं डॉन न्यूज को देख रही थी कि उसमें आज आया था कि PMLN के दौर में सबसे मतलब 509 हज़ारा जो है वो शहीद हुए थे। और बीबी साहिबा यहाँ आकर कह रही हैं कि जी इतने बेहिस हुक्मरान हैं जो आए नहीं, तो हम तो यहाँ मौजूद हैं, हम तो 24 घंटे उनसे रास्ते में हर सेकंड निगोशिएशंस करें। इवन रात को 2 बजे तक मैंने एज अ खातून वहाँ पर मौजूद थी और हमारी टीम्स मौजूद थी, लेकिन ये कि वो एग्री होने को तैयार नहीं, क्योंकि वो बेचारे उनका प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम उन बीच में शरपसंद अनासर का है जो पाकिस्तान का अमन नहीं चाहते, बलूचिस्तान का अमन नहीं चाहते। अच्छा, एक चीज़ मैं आपसे जानना चाहूँगा कि जो उनके मुतालबात हैं तकरीबन 10 पॉइंट्स हैं, इनमें से अब तक कोई ऐसा मुतालबा जो एक तो DPO और DC बोलान को तो उनके ओहदों से हटा दिया गया, इसके अलावा कोई मुतालबा जो उनका पूरा किया गया हो जिस पे आपकी और मुजाहिरीन की बात हुई हो? देखिए, जो उनकी माली इमदाद की बात थी उस पर भी फौरी एग्री कर लिया गया है। असल देखा जाए तो जो मुतासरीन है उनका इससे रिलेशन होना चाहिए, ना कि जो ये NICs जो है ब्लॉक है उनको खोला जाए, जो जेल में उनको रिहा किया गया, मतलब इसका डेड बॉडी से जी, ये एक चीज़ मैं बिल्कुल आपके पॉइंट पे ऐड करूंगा कि इसमें पॉइंट नंबर 8 है कि साने अली आबाद शहीद बिलाल नूरज़ई के बाद जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया है उन्हें भी फिलफौर रहा किया जाए। तो मेरी वैसे कुछ नूरज़ई ट्राइब के लोगों से बात हुई, तो अगर आप इनको रहा करेंगे तो फिर वो आपके लिए एक इसी तरह का धरना बन जाएगा। तो ये बड़ा क्रिटिकल सिचुएशन में लग रहा है मामला मुझे, क्योंकि ज़ाहिर है वो अपने कातिलों को कैसे रिलीज होने देंगे। आई एग्री, बिल्कुल। और दूसरा ये कि 2011 में मैं आपके चैनल की तरफ से बताना चाह रही हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में कुछ से ज्यादा हजारा कम्युनिटी को टारगेट किया गया था, और जिनमें वहाँ थे कोई आने की किसी की तौफीक नहीं उनकी उस दौर में। और आज ये लोग यहाँ पर आकर इस तरह के भाषण देके जा रहे होते हैं जैसे कि इनके दौरे हुकूमत में तो ना कोई वाकया हुआ और ना ही कभी किसी को तकलीफ दी गई हो, और ये हर सेकंड आवाम के दर्द पे अच्छा, आखिरी सवाल आपसे कि मुख्तलिफ जो सोशल मीडिया पे रोमर्स भी आते हैं, किसी टाइम आता है कि जी प्राइम मिनिस्टर ने कोयटा जाने का फ़ैसला कर लिया, फिर आता है फ़ैसला मौखर हो गया। आपके ख्याल से क्या ऐसी कोई चीज़ डिस्कशन हो रही है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान वहाँ जाएंगे, या ऐसा मुमकिन नहीं है और आप लोकली इस मसले को हल करेंगे? देखिए, ये कुछ चीजें जो होती हैं वो ऑन द स्क्रीन बताने की कोशिश होती है, जिनमें से एक उनके दौरे का भी है, और दूसरी बात ये कि ये एक इवेंट चल पड़ेगा कि फिर जहाँ भी कोई सामने होगा वो कहेंगे हम दफनाएंगे नहीं, आप पहले जी प्राइम मिनिस्टर पहुंच जाए। तो वी आर अवॉइडिंग टू हैव दिस ट्रेंड, और इंशाल्लाह प्राइम मिनिस्टर आएंगे। उन्होंने ना नहीं कहा कि मैं नहीं आ रहा, उन्होंने बिल्कुल बात ये कहा है टेलीविजन पे कि मैंने आना है। ठीक। अच्छा, मैडम बुशरा हिंद, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। आपने वजाहत की कि क्या मुज़ाकरात का जो धरना मुज़ाहिरीन हैं उनके साथ गवर्नमेंट के क्या डायलॉग्स हो रहे हैं, किस तरह से पेशरफ्त हो रही है, और आपकी गवर्नमेंट यकीनी तौर पे कोशिश कर रही है कि इस चीज़ को आगे बेहतर अंदाज में लेके जाया जाए। और मैं भी इस पे ये एक चीज़ ज़रूर ऐड करूँगा अपने नाज़रीन के लिए कि बलूचिस्तान में या पूरे पाकिस्तान में दहशतगर्दी में बेशुमार लोग हमारे शहीद हुए हैं। हमें इस चीज़ से कतई नज़र कि वो किस कम्युनिटी से हैं, किस मसलक से हैं, हमें ये देखना होगा कि ये जो कत्ल व गारत है इसमें यकीनी तौर पे गैर मुल्की जो अनासर हैं, गैर मुल्की दुश्मन अनासर हैं, उनका किरदार है, और वो यकीनी तौर पे पाकिस्तान में एक अनसर्टिनिटी की फ़ज़ा कायम करना चाहते हैं। वो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी को जितना ज़्यादा हो सके उसे फ़रोग़ दिया जाए, यहाँ एक डिस्टेबलाइजेशन की तरफ मामलात को लेके जाया जाए। तो मेरी भी जो धरना मुज़ाहिरीन हैं या जो शुरकाए धरना हैं उनके लवाहिकीन के साथ तमाम तर हमदर्दियों के साथ ये गुजारिश है कि ये जो कंस्पायरेसी है ये बाहर से लिखी गई है और इसको हमें अवॉइड करना चाहिए, और हमें किसी भी ऐसे अमल की तरफ नहीं जाना चाहिए जिससे खुदा न ख्वास्ता मुल्क में एक अनारकी फैले, इंतशार फैले, क्योंकि कुर्बानियाँ सभी की हैं, सभी मोहतरम हैं। आज कल जो साने मच के जो शोधा हैं वो भी उतने ही काबिल एहतराम हैं, और इसी तरीके से बलूचिस्तान में देखा जाए तो बलोच एल्डर्स की भी कुर्बानियाँ हमारे सामने हैं। जनरल इलेक्शन से पहले नवाबजादा शहीद सिराज रईसानी के साथ 200 से ज़ायद लोग शहीद हुए। इसी तरीके से वहाँ एक और अफसोसनाक वाक़या हुआ था जिसमें वकला की एक बड़ी तादाद शहीद हुई थी।
تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ یہ صرف اور صرف کوئی ایک ہی طبقے کا جینوسائیڈ ہو رہا ہے. اس چیز کے اوپر میں اپنے جو ہمارے دیکھنے والے ہیں, ہمارے جو انٹلیکچوئلز ہیں, ہمارے جو دھرنے کی قیادت ہے, ان سب سے میں بھی یہ بینگ اے سٹیزن آف پاکستان یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس معاملے کو صرف اس حد تک نہ رکھا جائے. یہ قتل عام قابل مذمت ہے, یہ دہشت گردی قابل مذمت ہے, اور داعش جیسی جو تنظیم ہے وہ بلا تفریق سب کے قتل عام میں ملوث ہے. انہوں نے ہمارے فوجی جوانوں کو بھی قربان کیا, انہوں نے ہمارے سویلینز کو, تمام مسالک کے لوگوں کو انہوں نے شہید کیا. تو یہ یقینی طور پہ آج پورا پاکستان سانحۂ مچ کے لواحقین کے ساتھ کھڑا ہے, شہدائے مچ کے لواحقین کے ساتھ کھڑا ہے, لیکن اس کو کسی صورت ایک سیکٹ کا مسئلہ بنا کے پیش نہ کیا جائے. پورے پاکستان کا مسئلہ ہے اور دہشت گردی پورے پاکستان کا مسئلہ, اور سب اس سے متاثر ہوئے ہیں. ناظرین, یہاں چھوٹا سا بریک لیں گے. بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے کہ جو ہندوستان کی پاکستان میں اوور آل مداخلت ہے اس کو کس انداز میں کاؤنٹر کیا جا سکتا ہے, اور جو ڈوزیئر پیش کیا گیا تھا باہر یونائٹڈ نیشن کو دیا گیا, دیگر فورمز پہ پیش کیا گیا, اس پہ انٹرنیشنل کمیونٹی نے کیا عمل درآمد کیا. ایک شارٹ سے بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ملک میں یقینی طور پہ فضا سوگوار ہے. ہر جو میں سمجھتا ہوں کہ ذی شعور شخص ہے وہ پریشان ہے, کیونکہ جس بربریت کا مظاہرہ مچ میں کیا گیا وہ یقینی طور پہ قابل تعریف نہیں ہے. اس کی کوئی بھی شخص اس کی حمایت نہیں کر سکتا. داعش جیسی جو دہشت گرد تنظیم ہے وہ بے گناہ لوگوں کا قتل عام کر رہی ہے. اس سے یقینی طور پہ ہر ایک پاکستانی میں غم و غصہ پایا جاتا ہے, کیونکہ یہ کوئی ایک پہلا واقعہ نہیں ہے. اس سے پہلے بھی بے شمار واقعات ہوئے, میں نے پہلے بھی بات کی. اور لیکن ملک میں ساتھ ساتھ جو سیاسی ٹیمپریچر ہے, سیاسی گہما گہمی ہے, وہ بدلتے حالات کے ساتھ اس کا جو فیز ہے اس میں بھی ایک تبدیلی آتی جا رہی ہے. گزشتہ دن اس پورے معاملے پہ پی ڈی ایم کی قیادت کوئٹہ پہنچی. انہوں نے وہاں جا کے دھرنا لواحقین کے ساتھ اظہار یکجہتی بھی کی, بات بھی کی, اور حکومت پہ وہاں تنقید بھی کی گئی. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں بلوچستان کے انتہائی اہم ترین رہنما ہیں, اور ان کا جو اپنا عہدہ ہے سینئر نائب امیر ہیں جے یو آئی نظریاتی پاکستان کے, حافظ عبد القادر لونی صاحب. جانی پہچانی شخصیت ہیں بلوچستان کی. لونی صاحب, سب سے پہلے آپ سے بھی میں اس لیے اظہار تعزیت کروں گا جو بلوچستان میں ہوا سانحۂ مچ, اور جس انداز میں ظاہر ایک ظلم و بربریت ہوئی, عوام میں غم و غصہ پایا جاتا ہے, ایک دھرنا جاری ہے. لیکن سر, بینگا بلوچستانی, بینگا ٹرائبل ایلڈر, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دھرنا ظاہر کب تک چلے گا؟ ریاست آپریشنز تو کر رہی ہے, دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں بھی ہو رہی ہیں, تو آپ علماء کرام پہ باری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ آپ اس وقت جو شہداء کی تدفین ہے اس کے لیے اقدامات کریں. اس حوالے سے کوئی آپ نے سٹیپ لیا؟ کیا آپ اور آپ کے ساتھ جو دیگر علماء کرام ہیں کیا وہ دھرنا قیادت کے ساتھ رابطے میں ہیں؟ اس حوالے سے آگاہ کیجیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تو سب سے پہلے کیپٹل ٹی وی کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس اہم مسئلے پہ ہماری رائے جانی. سر تو جیسے آپ جانتے ہیں بلوچستان ایک پسماندہ صوبہ ہے, اس میں آئے روز جو ہے واقعات ہوتے رہتے ہیں. تو یہ جو مچ کا واقعہ ہے یہ بہت دلخراش واقعہ ہے. ہم نے تو بار بار ان سے تعزیت بھی کی ہیں, ان سے ہم رابطے میں بھی ہیں. میں آپ کے توسط سے بھی اس سانحے پہ غم اور دکھ کا اظہار کرتا ہوں, اور یہ صرف ہزارات برادری کا غم اور دکھ نہیں ہے بلکہ یہ تمام بلوچستان کا ہے, بلکہ پورے پاکستان کا ہے. سر, ہم سب اس پہ غم ہے, پریشانی ہے. جو ہے وہ بہت دلخراش واقعات ہیں, اور اس سے جو ہے نہ صرف بلوچستان کو بلکہ پاکستان کے دشمنوں نے یہ کیا ہے. اور انہوں نے پہلے بھی جو ہے ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں سب سے زیادہ جو ہے انڈیا ملوث ہے. وہ ہمارے پڑوسی ملک میں بیٹھی ہوئی ہیں اور بہت ساری کارروائیاں جو ہیں وہ بلوچستان میں کرتے ہیں. پہلے علماء کو شہید کیا, پھر مختلف جو ہے قوموں میں سیٹلر لوگوں کو جو یہاں بلوچستان میں پنجابی جو بہت عرصے سے یہاں پر پیدائشی ہیں لیکن ان کو بھی ٹارگٹ کلنگ ہوتا رہا. اب جو ہے ہزارہ برادری کے ساتھ یہ ہوا ہے, یہ انسانیت سوز واقعہ ہے, اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے. ٹھیک. حافظ صاحب, جیسے آپ نے فرمایا کہ اس میں ظاہر ہندوستانی خفیہ ایجنسی را کی انوالومنٹ ہے, پاکستان نے ایک ڈوزیئر بھی عالمی سطح پہ پیش کیا, یہ ساری بات ہوئی. لیکن اس کو جب اگر ہم سب یہ جانتے ہیں, جب تمام مکتبہ فکر کے علماء کرام اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ یہ ہندوستان کا ایک پلان ہے, ظاہر ہے جب یہ پہلے تو ایک کارروائی کروائی جاتی ہے, پھر اس کے بعد جب لوگوں میں غم و غصہ آتا ہے تو اس کو بھی پھر ریاست کے خلاف ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے. تو کیا ممکن ہے کہ آنے والے دنوں میں ہمارے علماء کرام سر جوڑ کے بیٹھیں,
کوئی ایسی حکمت عملی بنائیں جس سے ہم جو بھارتی سازش ہے اس کو ناکام کر سکیں؟ ہمارے درمیان یہاں پر علماء کے درمیان چاہے اہل تشیع کا علماء ہو یا اہل سنت کی علماء ہو، ہمارے درمیان بہت سے رابطے ہیں ہمیشہ ہم اکٹھے بیٹھتے ہیں. ہم ہر موقع پہ جب محرم آ جاتا ہے ہم اکٹھے بیٹھتے ہیں، میٹنگیں کرتے ہیں. ہمارے درمیان کوئی اختلاف یہاں پر سنی اور شیعہ کے درمیان، ایک تو وہ علمی اختلافات ہیں جو صدیوں سے آ رہے ہیں، یقیناً وہ اہل تشیع کے اپنے عقائد ہیں، اہل سنت کے اپنے عقائد ہیں، لیکن ہمارے درمیان بہت زبردست رابطہ ہے. یہاں پر ہم ایک دوسرے کا احترام کرتے ہیں، ہم دوسرے کو سمجھتے ہیں، ایک دوسرے کو جانتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھتے ہیں. تمام معاملات پہ ہمارے درمیان جو ہے کوئی اختلافات یہاں پر اہل سنت اور اہل تشیع کے درمیان نہیں ہے. لیکن یہ بیرونی دشمن ہے جو کبھی کبھار جو ہے اہل سنت کے علماء کو شہید کرتا ہے، کبھی کبھی اہل تشیع کے علماء پہ، اور انہوں نے اس دفعہ بھی اس لیے کیا تاکہ یہاں پر شیعہ سنی فسادات ہو جائیں. لیکن چونکہ اہل سنت کے علماء بھی بیدار ہیں، اہل تشیع کے علماء بھی بیدار ہے، اس وجہ سے اس کو یہاں پر فرقواریت کا نام نہیں دیا گیا ہے. جی، اور یہ بڑا ضروری بھی ہے کہ یہ ایک پیج پہ رہ کے خدمت کریں. سر آپ سے میں اب آخری سوال جو ملکی سیاست سے ریلیونٹ ہے، پی ڈی ایم کی قیادت بھی وہاں پہنچی اور آپ بھی، کیونکہ جمعیت علماء اسلام نظریاتی سے آپ کا تعلق ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب کے خلاف ایک جو JUI میں ایک طرح کی بغاوت ہوئی ہے، اس حوالے سے کیا تحفظات ہیں آپ لوگوں کے، اور کس وجہ سے مولانا پہ یہ سارے الزامات لگائے جا رہے ہیں؟ کیونکہ مولانا کے جو چاہنے والے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ مولانا کی کردار کشی اس لیے ہو رہی ہے کہ مولانا جھک نہیں رہے اور وہ حکومت مخالف تحریک میں صف اول پہ ہیں، تو آپ سارے لوگ ان کی کردار کشی کر رہے ہیں. اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ اصل محرکات کیا ہیں؟ آپ کیوں مولانا کے خلاف ہیں؟ اصل آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جمعیت علماء اسلام نظریاتی 2008 میں بنی تھی، اور ہم نے یہی اعتراضات کیے تھے مولانا پہ. چونکہ 1988 سے لے کر کے 2008 تک یہاں پر مسلسل جمعیت علماء اسلام کی حکومت چلی آ رہی ہے بلوچستان میں، اور ہم نے ان سے گزارش کی تھی کہ ہمارے جو وزراء ہیں وہ کرپشن میں ملوث ہیں، مولانا صاحب آپ اس کے خلاف کارروائی کر لیں. کافی میٹنگوں کے بعد مولانا صاحب کی طرف سے ہمیں بتایا گیا کہ بھائی ہم کچھ کارروائی نہیں کر سکتے. آپ کے خیال سے کون کون سے JUI کے وزراء تھے جن پہ کرپشن کے الزامات تھے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے کرپشن کی ہے؟ جو بلوچستان میں 2088 سے لے کر کے 2008 تک جتنے وزراء رہے ہیں وہ سب کے سب کرپشن میں ملوث تھے، اور ان کی سرپرستی مولانا صاحب کر رہے تھے. اور پھر اس پہ بھی جو ہے ہمارے جو آج کل جو ہے جو میڈیا میں آ رہا ہے مختلف نام ہیں جن کے بے نامی جو ہے جائیدادیں ہیں، مولانا جو ہے ان کے نام بے غلام علی ہے، دوسرے رؤوف ماما ہیں، شریف اللہ ہے، یہ سب جو ہے یہ مولانا صاحب کی جائیدادیں ہیں. اور مولانا صاحب نے خیبر پختونخوا کی حکومت سے بھی فائدے لیے اور بلوچستان کی حکومت سے بھی فائدے لیے. اور اس وقت جو تحریک کی قیادت کر رہے ہیں پی ڈی ایم میں تو سارے وہ لوگ ہیں جو ملکی سطح پہ حکمران رہے ہیں، پیپلز پارٹی ہو یا مسلم لیگ ہو. اسی طریقے سے صوبائی حکومتوں میں یہاں پر پختونخوا ملی عوام پارٹی ہے اور دوسرے یہ سب حکومتوں میں رہے ہیں، انہوں نے لوٹ مار کیا ہے. اب تو بھی ہم سمجھتے ہیں کہ مولانا صاحب کو ٹیکے پہ دیا ہے یہ جو پی ڈی ایم کی قیادت ہے. تمام اخراجات جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ ادا کر رہے ہیں، اور مولانا صاحب ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں اور وہ اس تحریک کو چلا رہے ہیں. تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنے اہداف کو چھوڑ دیا ہے. سارے علماء دیوبند کے اکابرین ان سے ناراض ہیں، اب جمعیت علماء اسلام نظریاتی ان سے چلی گئی ہیں، اب مولانا شیرانی صاحب اور حافظ حسین احمد صاحب ان سے چلے گئے ہیں، اور بھی علماء ہیں جو ان سے ناراض ہیں اور وہ کسی موقع کے لیکن حافظ صاحب، مولانا صاحب تو یہ فرماتے ہیں اور ان کی پارٹی یہ فرماتی ہے کہ کوئی فرق نہیں پڑتا آپ لوگوں کے جانے سے، آپ کے ساتھ تو کوئی عوامی طاقت نہیں ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اصل میں جو لوگ ہیں وہ آج بھی مولانا کے ساتھ ہی ہیں. اس حوالے سے اپنا موقف دیجیے گا. نہیں، مولانا صاحب کے ساتھ نہیں ہے. گزشتہ مہینوں میں ہمارے ساتھ ہزاروں لوگوں نے شمولیت کی ہے. آج بھی میری وہاں شمولیت تھی، تقریباً 500 لوگوں نے شمولیت کی ہے. پچھلے ہفتے میں سندھ گیا تھا، سندھ کے علماء نے شمولیت کی. پنجاب میں گیا، پنجاب کے علماء نے شمولیت کی. خود ڈیائی خان میں ابھی گزشتہ ہفتے میں گیا تھا، تقریباً 100 کے قریب لوگوں نے. یعنی آپ یہ فرما رہے ہیں کہ JUI سے لوگ آپ کی طرف آ رہے ہیں. آخری سر آپ سے سوال کہ یہ جو موجودہ ملکی حالات ہیں، ایک طرف ہندوستان کی طرف سے پاکستان پہ کسی طرح کے سرجیکل سٹرائک کے خطرات منڈلا رہے ہیں، ہماری انٹیلیجنس رپورٹ ہے.
عالمی سطح پہ جو حالات ہیں وہ آپ دیکھ رہے ہیں. ملک کے اندرونی طور پہ ایک طرف یہ دہشت گردی کی وارداتیں ان میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے, دوسری طرف اپوزیشن اپنے جو ایک کیمپین لے کے چل رہی ہے. ایسے نازک دور میں آپ بینگا ذمہ دار ایک بڑی جماعت کے سینئر نائب صدر کیا مشورہ دیں گے کہ اس وقت ملک میں کس طرح کے اقدامات کی ضرورت ہے, حکومت اور اپوزیشن کو کس انداز میں آگے چلنے کی ضرورت ہے تاکہ جو ہماری قومی سلامتی ہے اس پہ اس کے کوئی مثبت اثرات مرتب ہو سکیں؟ جمعیت علماء اسلام نظریاتی سمجھتی ہے کہ جمہوری روایات کے مطابق جیسے پیپلز پارٹی نے اپنے 5 سال پورے کیے ہیں, جیسے مسلم لیگ نے اپنے 5 سال پورے کیے ہیں, تو عمران خان کو بھی 5 سال پورے کرنے دیں. کیونکہ اس کو جو عوام پہ چھوڑا جائے کہ 5 سال کے بعد اگر عمران خان نے کام نہیں کیا تو پھر اس عوام جو ہے اس کے خلاف ووٹ استعمال کریں گے. لیکن یہ جمہوریت کے خلاف ہے, وہ جمہوری اصول کے خلاف ہیں. غیر آزمودہ شخص آیا ہے, اگر انہوں نے کام کیے عمران خان کو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پی ڈی ایم سے خطرہ نہیں ہے. عمران خان کو عوام کا خیال رکھنا چاہیے, جو مہنگائی ہے, جو بے روزگاری ہے, اس پہ توجہ دینا چاہیے. ہم تو عمران خان صاحب سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کے مسائل پہ توجہ دے دیں. ہمارا دشمن یقیناً چالاک ہے, انڈیا ہے یا دوسرے دشمن ہیں, پاکستان کے بہت سارے دشمن ہیں. اس کے خلاف اپوزیشن کو بھی متحد ہونا چاہیے, حکومت کو بھی جو ہے ایک اپوزیشن اور حکومت ایک پیج پہ ہونا چاہیے, اور پاکستان کی ترقی کے لیے مشترکہ طور پہ مل کر کے کام کرنا چاہیے. ٹھیک, بہت بہت شکریہ حافظ عبدالقادر لونی صاحب, آپ کے قیمتی وقت کا. ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے سینئر نائب امیر JUI نظریاتی پاکستان حافظ عبدالقادر لونی صاحب, جنہوں نے اپنا موقف واضح کیا. ہم نے ان سے سوال کیا کہ کیا اس وقت جو علماء کی جو ذمہ داری ہے وہ کیا بنتی ہے, یہ جو غیر یقینی کی ایک کیفیت ہے جس کا فائدہ غیر جو پاکستان مخالف قوتیں ہیں وہ اٹھا سکتی ہیں, جس پہ مولانا صاحب نے اپنا موقف پیش کیا. ناظرین ایک شارٹ سا بریک لیں گے, بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو ہم اسی موضوع پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہوں گے سینیٹر سرفراز بگٹی, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ پاکستان میں جتنے بھی دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں اس میں کہیں نہ کہیں ہندوستانی انوالومنٹ کا ذکر ہوا ہے. حالیہ جو سانحہ مچھ ہے اس میں بھی داعش نے اس کی ذمہ داری قبول کی ہے, اور کالعدم داعش ایک ایسا نیٹ ورک ہے جس کو ہندوستانی خفیہ ایجنسی را کی طرف سے باضابطہ سپانسرڈ کیا جا رہا ہے, اسے فنڈنگ دی جا رہی ہے. اور اس حوالے سے پاکستان ایک ڈوزیئر بھی اقوام متحدہ میں پیش کیا, لیکن اس پہ تاحال یونائٹڈ نیشن کی طرف سے کوئی واضح ہندوستان کو روکنے کے لیے احکامات نہیں بھیجے گئے. ہمارے ساتھ اس معاملے پہ بات کرنے کے لیے انتہائی امپورٹنٹ مہمان ہیں سینیٹر سرفراز بگٹی, جو کہ سابق وزیر داخلہ بلوچستان بھی رہے ہیں. سر, آج ایک چیز میں ضرور کہوں گا کہ تیری یاد آئی تیرے جانے کے بعد, کیونکہ اکثر آج ہم دیکھ رہے ہیں میڈیا سرکلز میں ہمارے دوست احباب سب یہ کہہ رہے ہیں کہ جب بگٹی صاحب وزیر داخلہ تھے تو کم از کم کوئی موقف تو آ جاتا تھا, فوری طور پہ کوئی سامنے آتا تھا اور اس پوری چیز کو ایکسپلین کرتا تھا کہ یہ واقعہ ہوا ہے, یہ کیوں ہوا ہے, اس کے پیچھے محرکات کیا ہیں. اب اس وقت انفارچونیٹلی کوئٹہ میں, بلوچستان میں غیر یقینی کی صورتحال ہے, کوئی حکومتی ایسا وزیر نہیں ہے, وزیر داخلہ صاحب تو مکمل غائب ہیں, ان سے تو رابطہ ہو ہی نہیں پا رہا. تو سر, ایسی صورتحال میں جب عوام کنفیوز رہے گی تو آپ نہیں سمجھتے کہ مشکلات بنیں گی, چیزیں ظاہر لوگوں تک کلیئر نہیں ہوں گی؟ اب ایک واقعہ ہو گیا, دہشت گردی کا واقعہ ہے, لوگ, اور اس سے پہلے بھی ہوا, میں نے بریک سے پہلے بھی ذکر کیا کہ بہت بڑے بڑے ہمارے لوگ شہید ہو گئے بلوچستان میں, نوٹیبل شہید ہو گئے, لیکن اس طرح نہیں ہوا کہ آپ لاشیں رکھیں اتنے ٹائم تک, آپ دھرنا دیں. عوام کو کنونس کرنے کی جو حکومتی پاور ہے اس میں کمی نظر آ رہی ہے, کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر صاحب, آپ کے مہربان الفاظ کا شکریہ. اور اس کے بعد میں سب سے پہلے تو یہ جو مچھ واقعہ ہوا ہے, جن درندوں نے یہ کیا ہے, جن دہشت گردوں نے یہ معصوم پاکستانیوں کو شہید کیا ہے اور معصوم انسانوں کو شہید کیا ہے, میں اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں. اور اس کے بعد ڈاکٹر صاحب آپ کی بات درست ہے کہ انسیڈنٹس جو ہیں وہ might be this is not the last, اور یہ پہلا بھی نہیں ہے. تو یہ جو پوسٹ مینجمنٹ ہے, یہ پوسٹ مینجمنٹ بہت ضروری ہے. لوگوں کو کانفیڈنس دینا ہوتا ہے کہ آپ کی حکومت آپ کے ساتھ ہے, اور یقیناً یہ موجودہ حکومت بھی کر رہی ہے, لیکن اس میں گنجائش ہے امپروو کرنے کی. اب جہاں تک نہیں بات, دیکھیں سمجھنے کی ضرورت ہے ڈاکٹر صاحب, یہ دہشت گردی سے 80,000 پاکستانی شہید ہوئے. اب جیسے آپ آ رہے ہیں, ابھی ہمارے قائد, ہمارا بھائی میر سراج رئیسانی 200 شہید, لیکن ہم نے
इसका वो नहीं देखा। देखिए ये इंसिडेंट्स तो होने हैं, अगर इस तरह हमने हुकूमत का फर्ज है कि दिलजोई करे, धरने में जो लोग बैठे हैं लवाहिकीन उनके पास जाए, जो उनके अंदर बात है वो रह कर उसको मनवाएं, मुझे उस पर एतराज नहीं, उनका डेमोक्रेटिक राइट है। लेकिन खुदारा ये इस तरह की चीजें पाकिस्तान मुतहम्मिल नहीं हो सकता। दुश्मन क्या सोच रहा है डॉक्टर साहब? दुश्मन ये सोच रहा है कि मैंने बलूचिस्तान को टारगेट कर, अब बलूचिस्तान में टारगेट उसको करना है जिससे क्योस क्रिएट हो। ये धरना देकर क्योस क्रिएट हो रहा है, यानी वो एक तो हमारे मुसलमानों हमारे भाइयों को शहीद करे, उसके बाद फिर हमारे भाई धरने पे बैठ जाए, हुकूमत के खिलाफ, सिक्योरिटी इदारों के खिलाफ एक इस तरह का एनवायरनमेंट क्रिएट हो जाए। तो मैं समझता हूँ कि इसको कहीं ना कहीं सोचना पड़ेगा, कोई सीरियस थॉट्स देनी पड़ेगी कि ये मुनासिब अमल नहीं है, मुनासिब तरीका नहीं है। हाँ, हमें रिस्पॉन्स जरूरी नहीं है। देखिए समझने की जरूरत है कि डॉक्टर साहब जरूरी नहीं है कि अगर धरना देंगे तो रियासत रिस्पॉन्स करेगी। मैं आपको जिम्मेदार हैसियत से बता रहा हूँ कि रियासत ने ये फैसला किया हुआ है कि जो भी दहशतगर्दी करेगा, चाहे वो दाइश हो, लश्कर जंगी हो, जो कोई भी हो, उसके खिलाफ इक़दाम उठाए जाएंगे, उसको मारा जाएगा। अब माजी की आप मिसाल ले लें, क्या सैफुल्लाह कुर्द को मारने के लिए किसी ने धरना दिया था? क्या मुफ्ती अदातुल्लाह को मारने के लिए किसी ने धरना दिया था? क्या सईद बादेनी को मारने के लिए किसी ने धरना दिया था? रियासत ने ये तमाम लोग शिया किलिंग्स में शामिल, ये तमाम लोग पाकिस्तानी को शहीद करने में शामिल थे, तो रियासत ने उनके खिलाफ ऑपरेशंस किए और उसमें फिर नुकसानात भी हुए, उसमें फिर पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग शहीद भी हुए। तो कहने का मतलब है कि ये जरूरी नहीं है कि हम तब अमल करेंगे जब धरना होगा। तो मैं तो आपकी तौसीफ से भी ये अपील करता हूँ अपने लोगों से कि आप मैयतों को दफनाएं, अपना धरना जारी रखें, हुकूमत से डायलॉग करें, ये आपका पॉलिटिकल राइट है। और मैं समझता हूँ ये दहशतगर्दी में का जो तदराक है वो हैसियत कौम करना है डॉक्टर साहब। और एक चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है इस वक्त वो है सिनर्जी, आपका इत्तेहाद। मीडिया है जिसमें सिविल सोसाइटी है, जिसमें पॉलिटिकल लीडरशिप है, जिसमें पब्लिक है, जिसमें मिलिट्री है, ये सारे लोग इकट्ठे होंगे तो दहशतगर्दी की जंग बड़ी आसानी से जीते। ठीक, अच्छा सर, मैं आपसे एक चीज़ और ज़रूर पूछूंगा कि यूनाइटेड नेशन में जो डोजियर वफाक की तरफ से दिया गया है, उस हवाले से आप क्या कहेंगे? क्या यूनाइटेड नेशन अपना रोल प्ले कर रही है हिंदुस्तान को जो बलूचिस्तान में बिलखुसूस जो दहशतगर्दी करवा रहा है उसको रोकने में? जो आलमी बरादरी का किरदार है उससे आप मुतमईन हैं? उस हवाले से क्या कहेंगे? देखिए वो तो आज से नहीं, यूनाइटेड नेशंस की तो करारदाद कश्मीर के बारे में हमारे सामने पड़ी थी। यूनाइटेड नेशंस ने कब, क्योंकि मैं ये समझता हूँ यूनाइटेड नेशन जिस मकसद के लिए बनाया गया था पूरी तरीके से वो मकसद फेल हुआ है, क्योंकि वहां पर चंद ऐसे ममालिक हैं, उनकी इजारादारी है और वो कतन उन ममालिक को जिधर उनके इंटरेस्ट है, जिधर उनके इकोनॉमिक इंटरेस्ट है, जिधर उनके रीजनल इंटरेस्ट है, ठीक, वो कभी भी हिंदुस्तान को उस तरह नहीं करे। हमारे फॉरेन ऑफिस को चाहिए कि वो इंटरनेशनल कम्युनिटी को बताए, मजीद वहां पर सेमिनार्स होने चाहिए, कॉन्फ्रेंसेस होने चाहिए, ताकि दुनिया को ये जो सबसे बड़ी जमहूरियत का दावेदार है उसको उसका मखलूक चेहरा दिखाया जा सके कि वो किस तरीके से आप बिलीव करें कि बलूचिस्तान में जितने वाकयात होते हैं उनकी टारगेट सिलेक्शन जो है वो भी रॉ कर। ठीक, और सर ये बताएं कि जो डोजियर के हवाले से है, आपका कोई इस हवाले से इंटरनेशनल कम्युनिटी से कोई अपील करना चाहें कि इस डोजियर को लेके क्या इमीडिएट इक़दामात कौन कौन से हैं, कौन से ऐसे स्टेप्स हैं जिनको फिलफोर आलमी बरादरी की तरफ से लेने की ज़रूरत है ताकि ये जो नाहक खून बह रहा है, जो बेगना लोग शहीद हो रहे हैं, इसको रोका जा सके और मज़ीद खून बहने से इस सिलसिले को ये सिलसिला रुक सके? देखिए डिमांड तो हम कर रहे हैं, जिस तरह हुकूमत पाकिस्तान ने डिमांड की, ये डिमांड पाकिस्तान का बच्चा बच्चा कर रहे हैं। ये जो एक प्रॉक्सीज का सिलसिला शुरू किया हुआ है हिंदुस्तान, कभी वो टीपीपी की सूरत में आता है, लश्कर जंगी अल-आलमी की सूरत में आता है, अब ये दाइश की सूरत में आया है। ये डॉक्टर साहब ऐसा भी है कि ये भी मुमकिन है कि ये वाकया उन्होंने किसी और से कराया हो, पीएलए का और दाइश का नेक्सस भी हो सकता है, और उसमें पीएलए और लश्कर जंगी का हो सकता है, और वो पाकिस्तान पे ये इल्जाम लगा रहे हैं और दाइश को कबूल कर रही है, बिकॉज दाइश की कोई ऑर्गेनाइज्ड प्रेजेंस पाकिस्तान में कभी नहीं रही है, और अगर कोई रही भी है तो फौरन एलिमिनेट हुई। तो सईद बादेनी की सूरत में नजर आई हमें, सईद बादेनी जहन्नम वसल हुआ, मारा गया। उसके बाद मुफ्ती की सूरत में भी मुफ्ती
भी मारा गया। कहने का मतलब है ऑर्गेनाइज्ड प्रेजेंस दाइश की तो है नहीं। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। नाज़रीन, प्रोग्राम के आखिर में मैं भी एक दफ़ा फिर ये कहूँगा कि हमारी रियासत को बड़ी संजीदगी से, बड़ी मजबूती से जो डोजियर पेश किया है बाहर, उसका फॉलो अप लेना होगा। यूनाइटेड नेशन समेत तमाम आलमी फोरम्स पे बात करने की ज़रूरत है। हिंदुस्तान जो परसेप्शन पाकिस्तान के बारे में दुनिया भर में देना चाहता है, उसकी जो खुफिया एजेंसी रॉ जिस अंदाज़ में काम कर रही है, ये वक्त है कि रियासत पाकिस्तान अपना किरदार अदा करे। पूरे कद के साथ दुनिया के सामने खड़ा होना पड़ेगा और हिंदुस्तान का जो मकरू चेहरा है उसे दुनिया के सामने बेनकाब करना वक्त की ज़रूरत है। वरना इस तरह के जो सानियात हैं उसमें हमारे जो पाकिस्तानी हैं जिनका खून बह रहा है, ये सिलसिला तब तक नहीं रुकेगा जब तक यूनाइटेड नेशन अपना रोल अदा नहीं करती। और मैं समझता हूँ कि ये टेस्ट केस है यूनाइटेड नेशन के लिए कि वो हिंदुस्तान की जो बर्बरियत है, जो सफाकियत है, जो उनकी स्पॉन्सर्ड मिलिटेंसी है, जो दहशतगर्दी है, इसको रुकवाने में अपना किरदार अदा करे। आपके फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। अपने मेज़बान डॉक्टर इरफान को इजाज़त दीजिए। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान पाइंदाबाद।